पहाड़ों के बीच छोटे से गांव नूरी घाटी में एक लड़का रहता था, सईद। उसके घर में सिर्फ वो और उसकी माँ रहते थे। बाप को दुनिया से रुखसत हुए सालों गुजर चुके थे और माँ ने अकेले ही सईद को पाला पढ़ाया था। गुर्बत थी मगर मोहब्बत बहुत ज्यादा। माँ खेती में काम करती, गांव के घरों में कपड़े सीती और सईद की हर ज़रूरत पूरी करने की कोशिश करती थी। अक्सर रात को वो थकन के मारे सो न पाती, मगर सईद कभी उसके चेहरे पर शिकायत का साया न देखता। एक दिन सईद ने कहा, अम्मा बस अब आप काम नहीं करेंगी, मैं बड़ा होकर दुनिया को बदल दूंगा। माँ हंस दी, उसके बालों में हाथ फेरा और बोली, पहले अपने अंदर की दुनिया संवार ले, बाकी दुनिया खुद ही बदलने लगेगी। वक्त गुजरता गया। सईद मेहनती था, पढ़ता भी था और अपनी माँ का हाथ भी बटाता था, लेकिन गुर्बत की वजह से वो शहर नहीं जा सकता था। कई बार ख्वाब देखता, कई बार उम्मीद टूटती, मगर हमेशा माँ उसे सहारा देती। फिर एक दिन माँ बीमार पड़ गई। गांव में इलाज का इंतजाम नहीं था। शहर ले जाना पड़ा मगर पैसे नहीं थे। सईद ने माँ की हथेली थाम कर कहा, अम्मा मैं कुछ भी कर लूंगा, आप ठीक हो जाएंगी। माँ मुस्कुरा दी, जैसे कुछ जानती हो जो सईद नहीं जानता। वो रात जब सब कुछ बदल गया। बारिश का तूफान था, हवा चीख रही थी, घर का दरवाजा हिल रहा था। सईद छोटे से चिराग को बचाते हुए माँ के पास बैठा था। माँ ने धीरे से आंखें खोली और कांपती आवाज में कहा, सईद मेरी बात सुन, अगर मैं दुनिया में ना रहूं तो तुमने टूटना नहीं है। अल्लाह तुम्हारे साथ है, बस उस पर भरोसा मत छोड़ना। सईद रो पड़ा। माँ ने कमजोर सा हाथ बढ़ाया और एक कागज उसके हाथ में रख दिया। ये मेरी आखिरी चिट्ठी है, इससे तब पढ़ना जब मैं इस दुनिया में न रहूं। अगली सुबह अज़ाने फजर के साथ उसकी माँ दुनिया से चली गई। चिट्ठी खोली और दुनिया बदल गई। 3 दिन बाद जब लोग ताज़ियत करके चले गए, सईद ने चिट्ठी खोली। चिट्ठी में लिखा था, मेरे प्यारे बेटे, अगर ये चिट्ठी तुम पढ़ रहे हो तो समझो कि मैं तुम्हारे लिए दुनिया की दुआएं छोड़कर जा चुकी हूँ। बेटा तुम हमेशा नेक रहे हो, हमेशा सच बोलते रहे हो। मेरा तुमसे एक वादा है, अपने ख्वाब कभी भी मत छोड़ना। गुर्बत तुम्हें थका तो सकती है मगर हरा नहीं सकती। लोगों की मदद करना जैसे अल्लाह ने हमेशा हमारी मदद की। तुम्हारी कामयाबी मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। और याद रखना, माँ कभी नहीं मरती, वो बस दुआ बनकर दिल में रहने लगती है। अल्लाह तुम्हारी हर राह आसान करे। चिट्ठी पढ़ते हुए सईद टूट गया, मगर उस दिन उसमें एक मजबूती पैदा हुई जो पहले कभी न थी। सईद ने माँ के अल्फाज को जिंदगी बना लिया। वो शहर गया, मजदूरी की, पढ़ाई जारी रखी और आखिरकार स्कॉलरशिप मिल गई। सालों की मेहनत के बाद वो एक बड़ा इंजीनियर बन गया। पहली तनख्वाह से उसने गांव में एक छोटा सा क्लिनिक बनाया, गरीब बच्चों के लिए फ्री स्कूल बनाया और अपनी माँ की कब्र के पास बैठकर कहा, अम्मा माँ की मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती। हवा हल्की सी चली, जैसे माँ ने उसके सर पर हाथ फेरा हो। दुआ और मोहब्बत इंसान की दुनिया बदल देती है। गुर्बत रुकावट नहीं, हिम्मत की आजमाइश होती है। जो शख्स टूटने के बाद उठ जाता है वो दोबारा कभी नहीं हारता। चांदनी रात थी। शहर की ऊंची इमारतों के बीच एक छत पर खड़ा सईद आसमान की तरफ देख रहा था। उसके हाथ में वही पुरानी पीली होती हुई चिट्ठी थी, माँ की आखिरी चिट्ठी। वक्त ने उसे बहुत बदल दिया था, मगर माँ की याद वो आज भी वैसी ही ताज़ा थी। सईद ने इंजीनियर बनने के बाद कई प्रोजेक्ट्स किए, मगर जो सुकून
اسے چاہیے تھا وہ کہیں نہیں ملا۔ دن میں لوگوں کے بیچ رہتا، شام میں کام میں گم رہتا، مگر رات کے وقت تنہائی اس کے دل پر ایسے بیٹھ جاتی جیسے ماں کے جانے کا زخم دوبارہ کھل گیا ہو۔ کئی بار وہ دفتر کی کھڑکی سے باہر دیکھ کر خود سے کہتا، اگر اماں ہوتی تو میں یہ سب ان کے ہاتھ چوم کر ان کو سناتا، مگر اب صرف خاموشی ہوتی ہے۔ ایک دن اسے گاؤں سے فون آیا، سعید بھائی آپ کے بنائے ہوئے اسکول میں ایک لڑکی ہے، بہت ذہین مگر غریب، اس کا مستقبل آپ بدل سکتے ہیں۔ سعید فوراً گاؤں پہنچا۔ پہاڑی راستے، ہوا میں مٹی کی خوشبو، گاؤں کی خاموش گلیاں، سب اسے اس کی ماں کی یاد دلا رہے تھے۔ اس نے اسکول میں داخل ہوتے ہی ایک لڑکی کو دیکھا، تقریباً 12 سال کی، آنکھوں میں چمک مگر چہرے پر غربت کی تھکن۔ نام تھا ہاجرہ۔ وہ سعید کے سامنے آ کر بولی، سر کیا واقعی میں پڑھ لکھ کر کچھ بن سکتی ہوں؟ میرے ابو کہتے ہیں غریبوں کے خواب نہیں ہوتے، غریبوں کی بس امیدیں ٹوٹا کرتی ہیں۔ سعید کے دل میں کچھ ٹوٹا، بالکل ویسے ہی جیسے کبھی بچپن میں کسی نے اس کے خواب چھین لیے تھے۔ اس نے ہاجرہ کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، بیٹی، غریبوں کے خواب سب سے بڑے ہوتے ہیں کیونکہ وہ تکلیف میں بنتے ہیں، اور میں وعدہ کرتا ہوں تم اکیلی نہیں ہو۔ وہ لمحہ سعید کی زندگی کا نیا آغاز تھا۔ سعید نے اسکول کی فیس، کتابیں، کپڑے سب خود سنبھال لیے۔ جہاں کسی بچے کے پاس جوتے نہیں ہوتے وہ جوتے لے دیتا، جہاں کسی کے گھر میں علاج نہ ہوتا وہ رات کو خود دوا پہنچا دیتا۔ لوگوں نے کہنا شروع کیا، سعید تو اپنی ماں کی طرح ہے، سیدھا، نرم، سب کی مدد کرنے والا۔ سعید نے مسکرا کر کہا، نہیں، میں اپنی ماں جیسا ہوں۔ ایک رات ہاجرہ رو رہی تھی۔ سعید نے پوچھا، کیوں رو رہی ہو؟ تو اس نے کانپتی آواز میں کہا، سر کل ٹیسٹ ہے، ڈر لگتا ہے میں ناکام نہ ہو جاؤں۔ سعید نے اسے وہی پیلی پرانی چٹھی پڑھا دی، غربت تمہیں تھکا تو سکتی ہے مگر ہرا نہیں سکتی، ماں کی دعا اور محنت بس یہی کافی ہے۔ ہاجرہ نے آنسو صاف کیے اور اگلے دن ٹیسٹ میں پورا گاؤں حیران رہ گیا، وہ پاس ہو گئی۔ کچھ سال بعد ہاجرہ ایک بڑی ڈاکٹر بن گئی اور سب سے پہلے اس نے سعید کو فون کیا، سر میں ڈاکٹر بن گئی ہوں، آپ نے کہا تھا غریبوں کے خواب بڑے ہوتے ہیں، وہ سچ تھا۔ سعید کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے اور اس نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، اماں آج آپ کا بیٹا نہیں رو رہا، آج ایک اور بچہ آپ کی دعا سے جیتا ہے۔ ہوا پھر سے چلنے لگی، جیسے ماں نے مسکرا کر کہا ہو، میں تو ہمیشہ یہی چاہتی تھی تم دوسروں کے زخم بھرو۔ ماں کی دعا انسان کے پیچھے پیچھے چلتی ہے، دوسروں کے لیے نیکی کرنا زندگی کو خوبصورت بنانا ہے۔ غربت کمزوری نہیں، اصل کمزوری ہار ماننا ہے۔ ایک شخص بھی اگر کسی کا ہاتھ تھام لے، پوری نسل بدل سکتی ہے۔